अस्सलाम वालेकुम बुजुर्गों, भाइयों बहनों। इस्तग़फ़ार से मुतल्लक़ कुछ अहादीस। मसनद अहमद में ये रवायत हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से मरवा है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जब कोई शख्स गुनाह करता है फिर खुदा के सामने हाज़िर होकर कहता है कि अल्लाह मुझसे गुनाह हो गया, तू माफ़ फरमा। अल्लाह ताला फरमाता है, मेरे बंदे से वो गुनाह हो गया, लेकिन इसका ईमान है कि इसका रब गुनाह पर पकड़ भी करता है और अगर चाहे तो मुआफ भी फरमा देता है। मैंने अपने बंदे का गुनाह माफ़ फरमाया, इससे फिर गुनाह होता है, फिर तौबा करता है, अल्लाह ताला फिर मुआफ फरमाता है, फिर तीसरी मर्तबा इससे गुनाह हो जाता है, ये फिर तौबा करता है, अल्लाह ताला बख्शता है, चौथी मर्तबा फिर गुनाह कर बैठता है, फिर तौबा करता है तो अल्लाह ताला मुआफ फरमा कर कहता है, अब मेरा बंदा जो चाहे करे। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं, हमने एक मर्तबा रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब हम आपको देखते हैं तो हमारे दिलों में रकत तारी हो जाती है और हम अल्लाह वाले बन जाते हैं, लेकिन जब आपके पास से चले जाते हैं तो वो हालत नहीं रहती। औरतों बच्चों में फंस जाते हैं, घर बार के धंधों में लग जाते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सुनो, जो कैफियत तुम्हारे दिलों की मेरे सामने होती है, अगर यही कैफियत हर वक्त रहती तो फिर फरिश्ते तुमसे मुसाफा करते और तुम्हारी मुलाकात को तुम्हारे घरों पर आते। सुनो, अगर तुम गुनाह ना करो तो अल्लाह ताला तुम्हें यहाँ से हटा दे और दूसरी कौम को ले आए, जो गुनाह करे फिर बख्शिश मांगे और खुदा उन्हें बख्शे। हमने कहा, हजूर ये तो फरमाइए कि जन्नत की बना क्या है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक ईंट सोने की, एक चांदी की, इसका गारा मुश्क खालस है, इसके कंकर लूलू और याकूत हैं, उसकी मट्टी ज़फ़रान है। जन्नतियों की नेमतें कभी ख़त्म ना होंगी, उनकी ज़िंदगी हमेशगी वाली होगी, उनके कपड़े पुराने ना होंगे, उनकी जवानी फ़ना ना होगी। तीन शख्सों की दुआ रद्द नहीं होती, आदल बादशाह, रोज़ेदार, मज़लूम, उसकी दुआ बादलों में उठाई जाती है और उसके लिए आसमानों के दरवाज़े खोल दिए जाते हैं। और जनाब बारी इरशाद फरमाता है, मुझे मेरी इज्जत की कसम, मैं तेरी ज़रूर मदद करूँगा, अगरचा कुछ वक्त के बाद हो। अमीर अल मोमिनीन हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स कोई गुनाह करे फिर वज़ू करके 2 रकात नमाज अदा करे और अपने गुनाह की मुआफ़ी चाहे तो अल्लाह ताला उसके गुनाह मुआफ़ फरमा देता है। सही मुस्लिम में रवायत अमीर अल मोमिनीन हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हो मरवा है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, तुम में से जो शख्स कामल वुज़ू करके अशहदु अन्ना ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहू व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलु पढ़े, उसके लिए जन्नत के 8 दरवाज़े खुल जाते हैं, जिससे चाहे अंदर चला जाए। अमीर अल मोमिनीन हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो सुन्नत के मुताबिक वुज़ू करते हैं, फिर फरमाते हैं, मैंने हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, जो शख्स मुझ जैसा वुज़ू करे फिर 2 रकात नमाज अदा करे जिसमें अपने दिल से बात न करे तो अल्लाह ताला उसके तमाम गुनाह माफ़ फरमा देता है। पास ये हदीस तो हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से, इससे अगली रवायत हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से, इससे अगली रवायत हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से, और इस तीसरी रवायत को हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है। तो अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला की वसी मग़फ़िरत और इसकी बेइंतहा मेहरबानी की खबर सैयद अल वालीन
والآخرین کی زبانی آپ کے چاروں برحق خلفاء کی معرفت ہمیں پہنچی۔ آؤ اس موقع پر ہم گناہ گار بھی ہاتھ اٹھائیں اور اپنے مہربان رحیم و کریم خدا کے سامنے اپنے گناہوں کا اقرار کر کے اس سے معافی طلب کریں۔ خدایا اے ماں باپ سے زیادہ مہربان، اے عفو در گزر کرنے والے اور کسی بکاری کو اپنے در سے خالی نہ پھیرنے والے، تو ہم خطا کاروں کی سیاکاریوں سے بھی درگزر فرما اور ہمارے کل گناہ معاف فرما دے، آمین یا رب العالمین۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لا الہ الا اللہ کثرت سے پڑھا کرو اور استغفار پر مداوا مت کرو۔ ابلیس گناہوں سے لوگوں کو ہلاک کرنا چاہتا ہے اور اس کی اپنی ہلاکت لا الہ الا اللہ اور استغفار سے ہے۔ یہ حالت دیکھ کر ابلیس نے لوگوں کو خواہش پرستی پر ڈال دیا، پس وہ اپنے تئیں راہ راست پر جانتے ہیں حالانکہ ہوتے ہیں ہلاکت پر۔ مسند احمد میں ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ابلیس نے کہا اے رب مجھے تیری عزت کی قسم، میں نبی آدم کو ان کے آخری دم تک بہکاتا رہوں گا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا مجھے بھی میرے جلال اور میری عزت کی قسم، جب تک وہ مجھ سے بخشش مانگتے رہیں گے میں بھی انہیں بخشتا رہوں گا۔ مسند بازار میں ہے، ایک شخص نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا مجھ سے گناہ ہو گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا توبہ کر لے۔ اس نے کہا میں نے توبہ کی، پھر گناہ ہو گیا۔ فرمایا پھر توبہ کر لے۔ اس نے کہا مجھ سے پھر گناہ ہو گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پھر استغفار کر۔ اس نے کہا مجھ سے اور گناہ ہوا۔ فرمایا استغفار کیے جاؤ یہاں تک کہ شیطان تھک جائے۔ پھر فرمایا گناہ کو بخشنا اللہ ہی کے اختیار میں ہے۔ مسند احمد میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک قیدی آیا اور کہنے لگا یا اللہ میں تیری طرف توبہ کرتا ہوں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف توبہ نہیں کرتا، یعنی خدایا میں تیری ہی بخشش چاہتا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس نے حقدار کو پہنچایا۔ ایک آدمی نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر 2 یا 3 مرتبہ کہا ہائے میرے گناہ، ہائے میرے گناہ۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ کہو اے اللہ میں تیری مغفرت میرے گناہوں سے زیادہ وسعت والی ہے اور مجھے اپنے عمل سے زیادہ تیری رحمت کی امید ہے۔ اس نے یہ کہا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا دوبارہ کہو۔ اس نے کہا دوبارہ کہا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا پھر کہو۔ اس نے پھر کہا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اٹھ جا، اللہ نے تیری مغفرت کر دی ہے۔ ماں بقایا ذخیرہ مغفرت جو تقریباً 313 احادیث پر مشتمل ہے، جو کتابی شکل میں مایوس کیوں کھڑا ہے؟ اللہ بہت بڑا ہے نام سے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہماری ہر مشکل آسان کرے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب مسلمانوں کے اوپر آئی ہوئی آفتیں، مصیبتیں، بلائیں، آزمائشیں دور کرے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب مسلمانوں کو کفر اور تنگ دستی سے بچائے۔ اللہ تعالیٰ تمام بیماروں کو شفائے کاملہ عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب مسلمانوں کو 5 گانہ وقت نماز ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم کو حج عمرہ کرنے کی سعادت نصیب عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم کو قرآن پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں نیکیاں کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آپ ہمیشہ اپنوں کے ساتھ ہنستے مسکراتے رہیں، آمین یا رب العالمین۔ آپ میرے چینل کو لائک، شیئر، سبسکرائب کریں۔ تھینک یو، جزاک اللہ خیر کثیرہ۔